बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद बिलाल और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल ग्लोइंग पाकिस्तान। कल पीटीएम का एक अहम जलसा था, यूँ समझ लें कि ये सेमीफाइनल था पीटीएम के लिए लॉन्ग मार्च से पहले। तो आप सब जानना चाहते होंगे कि इसमें पीटीएम के जलसा जो था इसमें कितनी तादाद थी लोगों की। तो चंद ज़रायों से, जिसमें आज़ाद ज़राए क्या कहते हैं, हुकूमत का क्या दावा था, अपोजिशन का क्या दावा था, और जो स्पेशल ब्रांच है तो वो क्या कहते हैं, और ज़मीनी हक़ाइक़ क्या थे, तो इस पर हम पहले हिस्से में गुफ्तगू करेंगे। उसके बाद हम आपको बताएंगे कि क्या वजूहात थी कि अपोजिशन का जो जलसा था वो नाकाम तो हम नहीं कह सकते, लेकिन एक कमज़ोर जलसा था। तो उसके कुछ वजूहात है वो दूसरे हिस्से में हम आपको बताएंगे। सबसे पहले आते हैं मीनार पाकिस्तान, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इससे पहले 4 जलसे कर चुके हैं। इसके अलावा वहाँ पर जो है जुमात दावा वाला है वो बड़ी गैदरिंग करते थे। जुमात इस्लामी बड़ी गैदरिंग कर चुकी है, यहाँ तक कि जमीयत उलमा इस्लाम भी वहाँ पर अच्छी गैदरिंग कर चुके हैं, और जो मुस्लिम लीग नून है वो भी कर चुके हैं। तो मुख्तलिफ़ सियासी पार्टियाँ, इसके अलावा जो तंजीमें हैं, तो वहाँ पर वक्तन फ़वक्तन वो अपने जो प्रोग्राम है वो कर चुके हैं। ख़ास तौर पर तारिक़ कादरी साहब का जो सालाना इज्तिमा होता है तो वो भी वहाँ पर होता है। तो ये बहुत बड़ी गैदरिंग होती है वहाँ पर। लेकिन मीनार पाकिस्तान में अगर आप देखें तो सबसे बड़ी जो गैदरिंग हम जिसको कह सकते हैं, तो एक तो खादिम रिजवी साहब का जनाजा था, और दूसरा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अक्टूबर 2011 का जो जलसा था, तो एक गेम चेंजर साबित हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। एक बहुत बड़ी क्राउड थी, और उस टाइम पर जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो उस टाइम पर कोई वजूद नहीं था, क्योंकि उनकी जो स्ट्रक्चर नहीं थी पार्टी की। इसके अलावा ना वो गवर्नमेंट में थे, ना अपोजिशन में थे, ना उनको कोई तजुर्बा हासिल था। तो एक नई पार्टी बन रही थी, और इतनी बड़ी गैदरिंग हुई थी कि आप सोच नहीं सकते। वहाँ पर जो लोग मौजूद थे, जो एनालिस्ट कहे थे, जो तजिया निगार कहे थे, तो वो कहते हैं कि अनारकली बाज़ार से लेकर तकरीबन जो मीनार पाकिस्तान तक जैम पैक था। लोगों को गुजरने के लिए जो है एक दूसरे से आगे जाने के लिए मुश्किल दुश्वारी पेश आती थी। तो एक बहुत बड़ा जलसा था इमरान खान साहब का। उसका मुआवजना करना कल के जलसे से ये इंतहाई ज़्यादती होगी, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा जो था, नो डाउट वो एक बड़ा जलसा था और एक पार्टी की डिमॉन्स्ट्रेशन थी। कल जो डिमॉन्स्ट्रेशन थी, जो जलसा था, तो 11 पार्टियों का जलसा था। तो जो ज़राए कहते हैं कि जो पार्क है मीनार पाकिस्तान का तकरीबन 150 एकड़ है, उसके तकरीबन 15% हिस्से में जो है पंडाल सजाया गया था, और दावा किया जा रहा था कि 50,000 से ज़्यादा कुर्सियां लगाई गई है। लेकिन आज़ाद ज़राए कहते हैं कि 10 से 15,000 के दरमियान तकरीबन कुर्सियां लगाई गई थी। इसके अलावा जो आज़ाद ज़राए कहते हैं कि जलसे में तकरीबन 15 से 20,000 के दरमियान लोग थे, जबकि नून लीग का तो दावा लाखों में है। वो तो कहते हैं कि लाखों में लोग थे, या तकरीबन 50,000 से कम वो कहते हैं ज़्यादा थे। लेकिन जो आज़ाद ज़राए है और स्पेशल ब्रांच जो कहती है, तो तकरीबन ये जो गैदरिंग थी 15 से 30,000 के दरमियान थी। तो मुस्लिम लीग नवाज़ के लिए ये एक बहुत बड़ा दचका है, क्योंकि कराची लाहौर की जो आबादी है वो 1 करोड़ से ज़्यादा है। वहाँ से 2018 इलेक्शन में मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो तकरीबन 13.5 लाख वोट ले चुके हैं, पौने 14 लाख, तकरीबन 14 लाख के करीब वोट वहाँ से ले चुके हैं। वहाँ की जो 14 कॉन्स्टिट्यूंसीज थी कौमी असम्बली की, उनमें से 10 जो हलके थे वो मुस्लिम लीग नवाज़ ने जीते थे। सिर्फ 4 हलके जो थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जीते थे, जिसमें हमाद अज़हर साहब थे, इमरान खान साहब थे, जो शफकत महमूद साहब थे, इसके अलावा कोकर साहब थे। ये 4 हलके जो थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वहाँ से जीत चुके थे। इसके अलावा इस कल के जो जलसा है तो इसमें लाहौर की पार्टिसिपेशन जो है वो इंतहाई कम थी, और इसमें जो सबसे ज़्यादा पार्टिसिपेशन थी वो नून लीग की थी, और दूसरे नंबर पर अगर किसी पार्टी की पार्टिसिपेशन थी तो वो थी जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप। और वो पीपल पार्टी से तो हम गिला भी नहीं कर सकते, क्योंकि पाकिस्तान पीपल पार्टी जो है वो पंजाब में बहुत महदूद हो चुकी है, और दूसरी जो पार्टियाँ थी तो वो इलाकाई पार्टियाँ थी, तो उनसे भी कुछ एक्सपेक्टेशन नहीं रखी जा सकती। अब दूसरे हिस्से में हम आपको बताएंगे कि इस जलसे की नाकामी तो हम नहीं कहेंगे, या ज़्यादती होगी उनसे। एक अच्छी गैदरिंग थी, उसकी जो कमज़ोरी है वो कहाँ पर हुई और कौन सी गलतियाँ हुई अपोजिशन से। कल हमने आपके साथ वीडियो में ये शेयर किया था कि लाहौर में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को हमज़ा शहबाज और शहबाज शरीफ साहब लीड करते हैं।
تو اگر ہم نے یہ بھی بولا تھا کہ اگر کل کا جلسہ بڑا ہو گیا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ حمزہ شہباز اور شہباز شریف صاحب نے اور مریم نواز اور نواز شریف صاحب کے درمیان کوئی بھی ایسی بات نہیں ہے اور ان کے پارٹی کے تعلقات جو ہے وہ اچھے ہیں اور یہ جلسہ بڑا ہوگا. لیکن ایسا ہوا نہیں. ان کا جلسہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ کمزور جلسہ تھا. تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے لوگوں کو وہاں پر لاہور میں صحیح طرح سے موٹیویٹ نہیں کیا. ان کی اپروچ بھی صحیح نہیں تھی, نہ ان کے شاید روابط بھی اتنے نہیں تھے, اس لیے لوگ زیادہ کی تعداد میں پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے لاہور سے نہیں نکل آئے. دوسری وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ آپ کو پتہ ہے سردی کا ٹائم ہے اور رات کو زیادہ تر جو ہے تو اکثر سردی ابھی پڑتی ہے, تو یہ ایک اچھا ٹائم نہیں تھا جلسہ کرنے کے لیے. اور ایک بہت ہی خاص جگہ تھی لاہور, یہاں پر اس ٹائم پر ان کو جلسہ نہیں کرنا چاہیے تھا. بنسبت اگر یہ گرمی کا موسم ہوتا ابھی تو زیادہ تعداد میں لوگ نکل پاتے. ایک اور وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ پی ڈی ایم کے اندر جو پارٹیز ہے ان کے اپنے بیانیے جو ہے وہ بھی میچ نہیں ہو رہے. کل کے جلسے میں ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ ایک پارٹی کے لوگ دوسرے پارٹی کے لوگوں سے لڑ رہے ہیں. پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگ جمعیت علماء اسلام کے لوگوں سے وہ لڑ رہے تھے. تو ایسا لگ رہا تھا کہ ان کے اپنے اندر ہی جو ہے تو یہ روابط اچھے نہیں ہیں اور ان کے بیانیے میں کچھ نہ کچھ ہے جو کہ ڈیفرنٹ ہے. تو اس لیے یہ جلسہ جو ہے تو اس کی ناکامی کی یا کمزوری کی یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے. ایک اور وجہ جو سب سے بڑی وجہ ہے ان کی جلسے کی کمزوری کی, وہ ہم پہلے دن سے یہ کہتے چلے آ رہے ہیں کہ جو بیانیہ انہوں نے پاک فوج اور اداروں کے خلاف اپنایا ہے تو اس بیانیے کو عوام میں کوئی بھی پذیرائی نہیں مل رہی ہے. ان کو پتہ نہیں یہ بات سمجھ میں بھی نہیں آ رہی اور عوام کو یہ بات بالکل بھی نہیں پسند. پاکستانی عوام اپنے فوج اور اداروں سے محبت کرتے ہیں اور وہ بالکل بھی ان کے خلاف کچھ بھی سننا پسند نہیں کرتے, لیکن نواز شریف صاحب کا بیانیہ یہی ہوتا ہے. تو یہ ایک سب سے بڑی وجہ ہے ان کے کل کے جلسے کی ناکامی کی. اب ایک اور ریزن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کی جو تحریک ہے, پی ڈی ایم کی جو تحریک ہے, اس میں بہت زیادہ گیپ آ چکا تھا, تو لوگ ڈی موٹیویٹ ہو چکے تھے. اور کل کے جلسے میں آپ نے دیکھا کہ نہ انہوں نے کوئی فیصلہ لیا, نہ لانگ مارچ کے بارے میں کچھ کہا گیا اور نہ جو ہے تو استعفوں کے بارے میں کوئی لائے عمل ان کو سامنے پیش کیا گیا, عوام کے سامنے نہیں کیا گیا. تو یہ ایک اور وجہ ہے کہ اگر آگے بھی ان کو ابھی کوئی اور جلسہ کرنا ہو یا کوئی تحریک چلانی ہو تو لوگوں کو یہ بات یاد رہے گی کہ انہوں نے لاہور کے جلسے میں بھی کچھ نہیں کہا تھا, کوئی لائے عمل ان پیش نہیں کیا تھا, تو آج ابھی بھی نہیں کریں گے, تو ان کا جلسہ آگے بھی فلاپ ہونے والا ہے. اب ہم آتے ہیں ان سب باتوں کی کنکلیوژن کی طرف. تو بے شک اس بات میں کوئی بھی شک نہیں ہے کہ ماضی میں نواز شریف صاحب کے لیے پنجاب کے لوگ نکلے ہیں. جب بھی نواز شریف صاحب ان کو پنجاب کے لوگوں کو پکارتا تھا, لاہور کے لوگوں کو, تو وہ ایک بڑی تعداد میں نکل جاتے تھے اور ان کے گیدرنگز جو ہے وہ بہت بڑی تعداد میں ہوتے تھے. لیکن اس وقت پر یہ تھا کہ ان کے پاس کوئی اور آپشن نہیں تھا. وہ سمجھ رہے تھے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے پاکستان مسلم لیگ نون ایک اچھی پارٹی ہے اور کم خراب ہے, اس لیے وہ نکل جاتے تھے. لیکن اب ان کے پاس ایک تھرڈ آپشن ہے اور وہ ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب. تو ان کو جب یہ آپشن ابھی مل گیا تو وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی سے زیادہ بہتر جو ہے وہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف ہے. تو یہ بھی ایک وجہ ہے کہ ان کا کل کا جلسہ جو ہے وہ ایک کمزور جلسہ تھا. یہاں تک تھی آج کی ہماری ویڈیو. دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.